अस्सलाम वालेकुम। मैं 18 साल की एक खूबसूरत लड़की थी। एक दिन दो गुंडे हमारे घर आए और मुझे उठाकर ले गए और मुझे कोठे पर भेज दिया। मुझे कोठे पर आए 10 दिन हो गए थे, लेकिन किसी ने भी मेरी तरफ आँख उठाकर नहीं देखा था। मेरी इज़्ज़त महफूज थी। मैं हैरान थी। एक दिन एक लड़का आया और कहने लगा, मैं इस लड़की के साथ रात गुजारना चाहता हूँ, और मुझे अपने साथ कमरे में ले गया। इसे देखते ही मेरी जान निकल गई, क्योंकि मेरा बाप बहुत लालची किस्म का इंसान था। वो मेरी अम्मी को बहुत मारता था और हर वक्त लोगों के साथ उठता बैठता। मेरी अम्मी सिलाई करके हमारा पेट पालती थी, और इसे करते करते वो अल्लाह को प्यारी हो गई। फिर एक रोज़ मेरा बाप घर आया और मुझे कहने लगा, सना तैयार हो जा, तुझे कोई लेने आने वाला है। जब मैंने पूछा, मेरे बाप के जो अल्फाज कहे, मेरे पाँव तले ज़मीन निकल गई। मेरा सर झुका हुआ था, आंखों से आंसू जारी थे। बाप के अल्फाज बदगश बनकर मेरे दिमाग में गूंज रहे थे। बेटी, मैं सच कह रहा हूँ, मैं तुम्हें जुए में हार गया हूँ। तुम्हें लोग लेने के लिए बाहर खड़े हैं, तुम उनके साथ चली जाओ, मुझे माफ़ कर दो। मैंने सर उठाया और बाप को खूनी नज़रों से देखा। मैंने कहा, अब्बू, मैं सोच भी नहीं सकती थी तुम अपनी बेटी को जुए में हार दोगे। तुम बाप नहीं कसाई हो, मुझे तुमसे नफरत है। अब्बू, मैं कभी तुम्हारी शक्ल नहीं देखूंगी। अब्बू हाथ बांधे मेरे सामने खड़े मुझसे माफ़ी मांग रहे थे और रो भी रहे थे, लेकिन मुझे इनके रोने की कोई परवाह ना थी। इसने मेरे साथ अच्छा नहीं किया था। अपनी सगी बेटी को जुए में हार बैठा था। इसे जुए में खेलना ही था, तो अपनी बेटी को दाव पर लगाने की क्या जरूरत थी। तभी बैरूनी दरवाजे पर जोर से दस्तक हुई। बाहर वही लोग खड़े थे जिन्होंने जुए में मुझे जीता था। एक कह रहा था, अशरफ जल्दी करो, हमारे पास वक्त नहीं है, वरना हम अंदर घुस आएंगे। मैंने रनौर भरी नज़र दरवाजे पर डाली, जैसे वो दोनों अंदर आ गई हों। अब्बू बस बार बार यही अल्फाज दोहराए जा रहे थे, मुझे माफ़ कर दो बेटी, मुझे माफ़ कर दो बेटी, मैं तुम्हारा गुनहगार हूँ। मेरे अब्बू मुझे पास से पकड़ कर बाहर ले गए। बाहर जो दो लड़के खड़े थे वो शक्लों सूरों से बदमाश दिखाई देते थे। उन्होंने हवस भरी नज़र से मुझे देखा और एक गाड़ी में बिठाकर चल पड़े। पीछे अब्बू रोते रोते दहलीज पर ढेर हो गए थे। मुझे अपनी इज्जत खतरे में लग रही थी। इन दोनों बाशों की नज़रें मुझे अपने वजूद पर गिरती हुई महसूस हो रही थी। मेरा बाप एक जवारी था। इसे जुए की बहुत बुरी लत लग गई थी। जुए की वजह से वो आधा घर का सामान बेच चुका था। जो बचा था वो भी बेचने का इरादा रखता था, लेकिन सामान बेचने की बजाय अपनी बेटी को जुए में हार गया था। मेरी अम्मा अब्बा की इसी आदत को दिल से लगाकर फौत हो चुकी थी। मैं अपने अब्बू की इकलौती बेटी थी। दोनों लड़के मुझे कोठे पर ले गए और कोठे की नायिका को फ़रोख्त कर दिया और पैसे लेकर खुशी खुशी चले गए। तो नायिका ने एक लड़के को बुलाया और कहा, इससे लड़कियों वाले कमरे में ले जाओ, आज से ये यही रहेगी। नायिका बड़ी खौफनाक शक्ल की औरत थी, भैंस की तरह पली हुई, चेहरा मेकअप से भरा हुआ था। मैं डरती डरती इस लड़के के साथ एक कमरे में गई। वहाँ बहुत सारी लड़कियाँ मौजूद थीं जो स्पाट सी नज़रों से मुझे देख रही थी। मैं एक चरपाई पर बैठ गई और उसे सकने लगी। लड़कियाँ मुझे अजीब सी नज़रों से देख रही थी। इनकी नज़रों में मेरे लिए तरस की एक रमक भी न थी। शायद एक लड़की को मुझ पर तरस आ गया था। वो उठकर मेरे पास आई और कहने लगी, बहन, यहाँ जो भी लड़की आती है इसका रोना फजूल है, इसलिए तुम भी ना रो और सब्र से काम लो। इसकी बात दुरुस्त थी, लेकिन मैं क्या करती। मेरा दिल चाह रहा था मैं इतना रो के रोते रोते मेरा दम निकल जाए। मेरे बाप ने मुझे जुए में हार दिया था। कैसा बाप था जिसे अपनी बेटी पर ज़रा तरस ना आया था। मुझे मालूम था कि कोठों पर मुजरों के अलावा जिस्म फरोशी का काम भी होता है। वहाँ जितनी भी लड़कियाँ थीं सब जिस्म फरोशी करती थीं। मुझे कुछ ही देर हुई तो वो लड़का आया और मेरी तस्वीर बनाकर चला गया। मैंने लड़की से पूछा, इसने मेरी तस्वीर क्यों बनाई है? तो कहने लगी, ग्राहक आएंगे तो नायिका इन्हें सब लड़कियों की तस्वीरें दिखाएगी, जिसको जो लड़की पसंद आएगी वो उसी रात के साथ रात गुजारेगा। ये सुनकर तो मेरी रूह लरज उठी। जिस्म फरोशी के तस्वर से ही मुझे घिन आने लगी। रात हुई तो जेदा कमरे में आया और एक लड़की का नाम पुकारा, परवीन। आ जाओ। परवीन नामी लड़की जेदा के साथ चली गई और मैं थर थर काँप कर रह गई। मुझे डर था अभी जेदा दोबारा आएगा और नाम पुकारेगा। हो सकता है इस बार वो मेरा नाम पुकारे। मैं अल्लाह से दिल ही मैं दुआ मांग रही थी मेरी बारी ना आए। थोड़ी थोड़ी देर बाद जेदा आता और नाम पुकारता, मतलूबा लड़की के साथ रवाना हो जाती। इसी तरह बारी बारी सारी लड़कियां कमरे से चली गईं और आखिर में मैं बच गई। मैं समझ गई थी कि अब आखिरी गाहक आएगा तो जेदा मुझे ले जाएगा। इसी ख्याल से ही मैं कांपती रही। किसी गैर मर्द के छूने के तसव्वुर से ही मेरी रूह फना हो जाती थी। सारी रात गुजर गई लेकिन मेरे लिए गाहक ना आया। मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि इसने मेरी इज़्ज़त महफूज रखी थी। अल्लाह का मुझ पर खास करम था। जान जगह थी, इसलिए रात भर नींद भी ना आई थी। सुबह हुई तो सब लड़कियां बारी बारी आकर अपने बिस्तर पर सो गईं। सारी रात जागने की वजह से मुझे भी नींद
आ रही थी, इसलिए मैं भी सो गई। दोपहर के 2 बजे का वक्त था जब जेदे ने आकर सब लड़कियों को जगाया, लेकिन मुझे न जगाया। पता नहीं क्यों। शाम हुई तो नायका कमरे में आई और सख्त लहजे में पूछने लगी, रात किस लड़की की तबीयत खराब थी? सब लड़कियों ने एक दूसरे की तरफ देखा था। तभी एक लड़की ने मेरी तरफ इशारा करके बताया तो नायका मेरे पास आई और मुझे सरतबा गौर से देखने के बाद कहने लगी, देखो लड़की, मैंने तुम्हें भारी कीमत देकर खरीदा है, इसलिए तबीयत की खराबी के बहाने नहीं चलेंगे। तुमने हमेशा यही रहना है और मैं जो कहूँगी तुम्हें करना पड़ेगा, वरना तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। बेहतर है रोना धोना छोड़ दो और अपने घर को भूल जाओ। मैंने इसके सामने हाथ जोड़ दिए और मिन्नतें की, खुदा के लिए मुझे यहाँ से जाने दो। मैं इस टाइप की लड़की नहीं हूँ, मैं एक इज़्ज़तदार घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ। नायका ने तंज़िया नज़रों से मुझे देखा और सारी लड़कियों की तरफ देख कर कहने लगी, ये सारी लड़कियाँ भी इज़्ज़तदार घराने से ताल्लुक़ रखती थीं। बस अब मुझे और कुछ नहीं कहना और सुनना। आज रात एक खास कहाक आ रहा है। तुम इन सब लड़कियों में खूबसूरत हो और इस कहाक को भी खूबसूरत लड़कियां पसंद हैं, इसीलिए अच्छे से तैयार हो जाओ। जेदा तुम्हें नया सूट ले देगा। दूसरी लड़कियों को भी अच्छे से तैयार होने की हिदायत करती चली गई और मैं बिस्तर पर बैठकर टूट फूट कर अपनी किस्मत को रोने लगी। जेदे ने मुझे एक नया जोड़ा दिया था जिसे मैंने ज़िब्बतन कर लिया। मैं तैयार नहीं होना चाहती थी, लेकिन एक लड़की ने बताया, जो लड़की नायका की बात नहीं मानती इसे कोड़े पड़ते मारती है। तभी मैं डर गई थी। मैं भी दूसरी लड़कियों की तरह तैयार होकर अपनी जगह पे बैठ गई। यह सच था, वहाँ जितनी भी लड़कियाँ थीं, मैं इनमें सबसे छोटी और स्मार्ट और खूबसूरत थी। इसलिए जब मैं तैयार होकर बैठी तो सब लड़कियाँ मुझे रश्क भरी नज़रों से देख रही थीं। रात हुई और ग्राहकों की आमद शुरू हो गई। जेदा हिस्ब मामूल कमरे में आकर लड़की का नाम पुकारता और इसके साथ चली जाती। नायका की बात मेरे दिमाग में गूंज रही थी कि आज रात एक खास कहाक आ रहा है, इसे खूबसूरत लड़कियां पसंद हैं, शायद वो मुझे पसंद कर ले और मुझे इसके साथ रात गुजारनी पड़े। वक्त गुजरता रहा और सारी लड़कियां कमरे से चली गईं और आखिर में मैं रह गई। इस रात भी ऐसा ही हुआ। मैं सारी रात जागती रही, लेकिन जेदा भी मुझे बुलाने ना आया। सुबह हुई तो मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया, इसने एक बार फिर मेरी इज्जत बचा ली। लड़कियों के आते ही मैं भी सो गई। अब पैसा रोज़ाना होने लगा था। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि ग्राहक मुझे पसंद क्यों नहीं कर रहे थे। एक तरफ से तो ये अच्छा था, बस मेरे दिमाग में ये सोच आई थी कि मैं ख़ानदान में खूबसूरती के लिहाज से मशहूर थी। मेरे कज़न्स मुझे रश्क भरी नज़रों से देखते थे क्योंकि मेरा बाप जवारी था। शायद इसलिए मेरा कोई रिश्ता ना आया। बाज़-औक़ात वालिदैन के बुरे ऐब लड़की की किस्मत पर बदनुमा दाग बन जाते हैं और यही दाग इनके रिश्ते में रुकावट बन जाते हैं। मेरी माँ तो बहुत अच्छी और साबिर औरत थी, लेकिन बाप अच्छा नहीं था। अम्मा बताती थी कि अब्बा इसका कज़न था, इसने बाप के कहने पर इससे शादी की थी। शादी के बाद इसका बुरे दोस्तों में उठना बैठना शुरू हो गया था, जिसकी वजह से इसे जुए की लत पड़ गई थी। कई बार वह जुए में भारी रकम में जीत कर घर आता और अम्मा कहती कि सना के बाद जुआ खेलना छोड़ दे और ये हराम की कमाई है, इससे कोई फ़ायदा नहीं होता। अगर जिस समय हराम का एक लुकमा भी रह जाए तो ये बातें कबूल नहीं होती। तेरी इस बुरी आदत की वजह से सना का रिश्ता ना आएगा। अम्मा की बातें अब्बा पर असर नहीं करती थी, बल्कि वो अम्मा को डांट कर चुप करा देता। अगर ज़्यादा तकरार होती तो अब्बा अम्मा को मारने से भी गुरेज ना करता। अब्बा वक्त पर कमाता नहीं था और दिन रात बुरे काट रहे थे। तभी अम्मा ने घर बैठे सिलाई का काम शुरू किया तो अब्बा के पैसे ज़बरदस्ती छीन लिया करता था। अब्बा की करतूतों की वजह से ही मेरा रिश्ता ना आया और वक्त गुजरने के साथ साथ मेरी शादी की उम्र निकलती जा रही थी। फिर एक दिन अब्बा घर आया और रोते हुए कहने लगा, बेटी मैं तुम्हें जुए में हार चुका हूँ, मुझे माफ़ कर दो। एक अब्बा ने मुझसे बहुत बड़ी ज़्यादती की थी, फिर वो मुझसे माफ़ी भी मांग रहा था। जब इसने मुझे जुए की शर्त पर लगाया था तो इसे इस वक्त ही सोचना चाहिए था। अब तो माफ़ी की गुंजाइश ही ख़त्म हो गई थी। मैं इस कोठे से किसी तरह निकलना चाहती थी। मुझे ऐसी ज़िंदगी से नफ़रत थी। ऐसी ज़िंदगी से तो बेहतर था मैं खुद को मौत के सुपुर्द कर दूँ। कम से कम ज़िल्लत से तो बच ही जाऊँगी। लेकिन मुझे वहाँ से भागने का कोई रास्ता दिखाई न दिया था। नायका के कोठे के गेट पर 2 गार्ड्स बैठे हुए थे। मुझे कोठे पर आए 1 हफ्ता हो गया था, लेकिन अभी तक मैं किसी ग्राहक को पसंद न आई थी। मैं रोज़ाना रात अपने बिस्तर पर जागते जागते गुजारती, फिर सुबह ही सोती। सब लड़कियां भी हैरान थीं। 1 हफ्ता गुजरने के बावजूद अभी तक मैं किसी ग्राहक को पसंद क्यों ना आई थी। एक लड़की ने अपनी साथी लड़की से मेरे हवाले से चामंगोइयाँ भी की थी। मैं खामोशी से सुनती रही थी। मुझे अपने घर की बहुत याद आती थी। एक बार भी अब्बा मुझसे मिलने ना आया था। शायद इसे मालूम नहीं था कि जिनके हाथों में मुझे जुए में हारा है वो मुझे कोठे पर भेज गए हैं।
ایک دن میں نے سوچا مجھے نیکا سے بات کرنی چاہیے، میں اس کی منتیں کروں گی مجھے یہاں سے جانے دے، اور میں کوئی کام وغیرہ کر کے اس کے پیسے اتار دوں گی۔ اس سے بات کرنے کا موقع ملا تو میں نے اس کی بہت منتیں کی، لیکن نیکا کسی طرح بھی نہ مانی، بلکہ کہنے لگی کہ کیا میں بیوقوف ہوں جو تجھے چھوڑ دوں؟ تو میرے لیے سونے کی چڑیا ہے۔ اور کمرے میں آ کر میں بہت روئی تھی، اللہ سے مدد مانگی تھی کہ وہ مجھے اس دلدل سے نکال دے۔ جب میں روتی تھی تو جیدہ مجھے ترس بھری نظروں سے دیکھتا تھا، لیکن بات کوئی نہیں کرتا تھا۔ ایک رات جب سب لڑکیاں اپنے گاہکوں کے ساتھ رات گزارنے کمروں میں چلی گئی تو میں اٹھ کر کمرے سے باہر نکل آئی۔ میں نے سوچا تھا شاید مجھے یہاں سے بھاگنے کا موقع مل جائے۔ میں برآمدے میں پہنچی، لیکن مجھے نیکا تو کہیں نہ دکھائی دی، لیکن جیدے کے ساتھ ایک آدمی دکھائی دیا۔ اس آدمی کو دیکھتے ہی میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ آدمی ہمارے ہی محلے کا تھا، اس کا نام ارشد تھا، محلے میں معزز آدمی کے نام سے مشہور تھا۔ اس کی عمر 50 سال کے لگ بھگ تھی۔ وہ شادی شدہ اور جوان بیٹیوں کا باپ تھا۔ اسے کوٹے پر دیکھ کر اس کی ساری شرافت کے پول کھل گئے تھے۔ جیدہ اسے میری ہی تصویر دکھا رہا تھا اور کچھ کہہ رہا تھا جو میں نہ سن سکی اور کمرے میں چلی گئی۔ مجھے ڈر لگا ہوا تھا کہیں وہ میرے ساتھ رات گزارنے کی حامی نہ بھر لے۔ وہ مجھے جانتا تھا، میں اشرف کی بیٹی ہوں اور میرا باپ جواری ہے۔ جب آدھا گھنٹہ گزر گیا اور جیدہ مجھے بلانے نہ آیا تو مجھے تجسس ہوا۔ پتہ نہیں جیدے نے ارشد سے میرے بارے میں کیا بتایا تھا، وہ میری تصویر دیکھ کر ارشد سے کیا کہا تھا۔ اگلے دن جب جیدہ ملا تو میں نے اس سے پوچھ ہی لیا۔ کہنے لگا تم پوچھ کر کیا کرو گی؟ وہ آدمی تمہاری تصویر دیکھ کر حیران ہو رہا تھا کہ تم اس کوٹے پر کیسے پہنچی ہو۔ میں نے اس سے بتایا کہ تمہارا باپ تمہیں جوئے میں ہار گیا تھا اور جوا جیتنے والے تمہیں یہاں بیچ گئے تھے، تمہارے علاوہ اور کوئی لڑکی تھی نہیں، اس لیے وہ واپس چلا گیا تھا۔ میں نے سکون کی سانس لی اور پوچھا اس نے میرے ساتھ رات کیوں نہیں گزاری؟ جیدے نے غور سے مجھے دیکھا اور کہنے لگا مجھے نہیں معلوم، بس کچھ دن انتظار کر لو۔ وہ چلا گیا اور میں دم بہد رہ گئی۔ جیدے کی آنکھوں میں نہ جانے ایسا کیا تھا، اس نے مجھے سحر زدہ کر دیا تھا۔ اس کا یہ کہنا تھا بس کچھ دن انتظار کر لو، مجھے الجھن میں ڈال گیا تھا۔ میں ساری رات اس کی بات پر غور کرتی رہ گئی، کچھ سمجھ نہ سکی۔ البتہ مجھے جیدے کی آنکھوں میں اپنے لیے محبت دکھائی دی۔ شاید وہ مجھے پسند کرنے لگا تھا، اور خود بھی خوبصورت اور لمبے قد کا جوان تھا۔ دن گزرتے رہے اور میری عزت محفوظ رہی۔ نیکا نے بھی دوبارہ میرے بارے میں پوچھنا گوارا نہیں کیا تھا۔ تجسس تھا کہ بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ میرے ساتھ رہنے والی لڑکیاں بھی حیران تھیں، وہ مجھے گریزنے کی کوشش کرتی تھیں کہ ابھی تک مجھے کسی گاہک نے پسند کیوں نہیں کیا۔ ایک رات جب ساری لڑکیاں گاہکوں کے ساتھ کمرے میں چلی گئیں تو میں کوٹھا گھومنے کی غرض سے کمرے سے باہر نکلی۔ برآمدے میں جیدہ اور ایک آدمی بیٹھا دکھائی دیے۔ جیدے کے ہاتھ میں موبائل تھا اور وہ آدمی کو میری تصویر دکھاتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ آدمی کے چہرے کے تاثرات بدلتے جا رہے تھے۔ میں نے اس آدمی کو یہ کہتے سنا نہیں بھائی نہیں، مجھے مرنے کا کوئی شوق نہیں ہے، میں کل پھر آ جاؤں گا، تم مجھے دوسری لڑکیوں کی تصویریں دکھانا۔ اتنا کہہ کر وہ چلا گیا اور میں تجسس میں پڑ گئی۔ میں جیدے سے پوچھنا چاہتی تھی کہ وہاں نیکا آ گئی اور پوچھنے ہی لگی ہاں بھائی جیدے گاہک کو نئی لڑکی پسند آئی؟ جیدے نے کہا نہیں آئی، اس کے پاس پیسے کم تھے اور وہ تھوڑے پیسوں پر لڑکی کے ساتھ رات گزارنے کی ضد کر رہا تھا۔ میں نہیں مانا تو وہ چلا گیا۔ جیدے کے جھوٹ پر میں حیران رہ گئی۔ تم نے ٹھیک کیا ہے، ابھی تک کسی مرد نے اسے چھوا نہیں، میں اسے کسی امیر آدمی کو پیش کروں گی تو وہ اس کے ساتھ رات گزارنے کے ڈھیر سے پیسے دے گا۔ نیکا کی بات سن کر میرا دل کیا میں اس پر جھپٹ پڑوں اور اس کا گلا دبا دوں، لیکن میں اپنے ارادے کو عملی جامہ نہ پہنا سکی اور کمرے میں لوٹ گئی۔ میں جیدے سے بات کرنے کے لیے بے تاب تھی کہ اس نے گاہک سے کیا کہا تھا کہ اس نے میرے ساتھ رات گزارنے کا ارادہ بدل لیا تھا۔ میں چپکے برآمدے میں جھانک لیتی تھی، لیکن نیکا جیدے کے ساتھ بیٹھی ہوتی۔ اسی طرح رات گزر گئی اور میں جیدے سے بات نہ کر سکی۔ مجھے جیدے کے کردار پر اصرار لگا تھا، میں اس سے بات کرنے کے لیے موقع تلاش کر رہی تھی۔ مجھے اس کمرے سے کسی اور کمرے میں جانے کی اجازت نہ تھی، اسی لیے کافی دنوں سے میں نے آسمان کی شکل بھی نہ دیکھی تھی۔ ایک دن نیکا اپنے کمرے میں آرام کر رہی تھی کہ مجھے جیدہ برآمدے میں اکیلا بیٹھا نظر آیا۔ میں جلدی سے اس کے پاس گئی، مجھے دیکھتے ہی جیدہ بوکھلا گیا۔ اگلے ہی پل اس نے میرا بازو پکڑا اور مجھے ایک کمرے میں لے گیا۔ غصے سے کہنے لگا تم اپنے کمرے سے باہر کیوں نکلی ہو؟ اگر نیکا نے دیکھ لیا تو تمہاری خیر نہیں ہوگی، جلدی سے اپنے کمرے میں جاؤ۔ میں اس سے پوچھنا چاہتی تھی، لیکن اس نے میری ایک نہ سنی اور مجھے کمرے میں بھیج دیا۔ مجھے بہت غصہ آیا، لیکن میں ضبط کر گئی۔ میرا خیال تھا کہ میری عزت محفوظ رہے گی، میں کسی کو پسند نہ آؤں گی، مگر یہ میری خام خیالی ثابت ہوئی۔ ایک رات جب سب لڑکیاں اپنے اپنے گاہکوں کے ساتھ چلی گئیں
تو میں بھی بھاگنے کے حال سے کمرے سے باہر نکلنے کی خاطر اٹھی۔ دروازے پر پہنچی تو مجھے ایک لڑکے کی آواز سنائی دی۔ وہ میرا نام لے کر کہہ رہا تھا، ہاں مجھے یہی لڑکی چاہیے، میں اسی کے ساتھ رات گزارنا چاہوں گا۔ یہ سنتے ہی میری جان نکل گئی اور میں سمجھ گئی آج رات میری عزت تار تار ہو جائے گی اور میں خود کو بھی منہ دکھانے کے قابل نہ رہوں گی۔ میں رونے لگی، لیکن میرا رونا نائکا کا دل معاون نہ کر سکا۔ جیدا مجھے لے جانے کے کمرے میں آیا اور کہنے لگا، پریشان نہ ہونا، جو لڑکا آ رہا ہے اس کی بات غور سے سننا، آ جاؤ۔ میں اس سے کچھ پوچھنا چاہتی تھی لیکن وہ جلدی سے باہر نکل گیا اور میں اس کے پیچھے چل دی۔ وہ مجھے کمرے کے دروازے پر چھوڑ کر چلا گیا۔ میں دھڑکتے اور لرزتے وجود کے ساتھ کمرے میں داخل ہوئی۔ وہ جو کوئی بھی تھا دروازے کی طرف پشت کیے کھڑا تھا۔ میں اس کے پیچھے جا کر کھڑی ہو گئی۔ وہ جب مڑا تو اسے دیکھ کر میری جان ہی نکل گئی۔ وہ تو میرا کزن علی تھا۔ میں اسے دیکھ کر حیران رہ گئی۔ میرے منہ سے بے ساختہ نکلا، علی میری خالہ کا بیٹا تھا۔ وہ مسکرایا اور مجھے بستر پر بٹھانے کے بعد خود بھی بیٹھا اور کہنے لگا، ثنا میری جیدے سے بات ہو گئی ہے، نائکا سو جائے، پھر وہ ہمیں کسی کوٹھے سے باہر نکالے گا۔ وہ گھوم گھوم کر کی کیفیت میں مبتلا ہو کر اسے دیکھتی رہ گئی۔ میری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ میں پوچھنا چاہتی تھی مگر اس نے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر مجھے خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور کہا کہ پہلے ہم یہاں سے نکل جائیں، پھر تمہیں پوری بات بتاؤں گا۔ کوٹھے سے نکلنے کے تصور سے میری روح سرشار ہو گئی۔ تقریباً 1 گھنٹے کے بعد جیدہ کمرے میں آیا اور ہمیں باہر آنے کا کہا۔ ہم اس کے پیچھے کمرے سے باہر نکل آئے۔ جیدے نے بتایا کہ نائکا سو گئی ہے، ایک گارڈ واش روم میں ہے اور دوسرے کو باتوں میں لگاتا ہوں، تم ثنا کو لے کر یہاں سے نکل جاؤ۔ ہم نے ایسا ہی کیا۔ گیٹ پر ایک گارڈ موجود تھا اور جیدے نے اسے باتوں میں لگایا اور میں علی کے ساتھ نکل گئی۔ وہ سیدھا مجھے اپنے دوست کے فلیٹ پر لے گیا اور میں بے حد خوش تھی۔ مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے مجھے نئی آزادی ملی ہو۔ میں ساری بات جاننے کے لیے بے چین تھی۔ تب ہی علی نے تفصیل بتانا شروع کی کہ میں کسی کام سے تمہارے گھر گیا تھا، خالو جان کی طبیعت بہت خراب تھی، میں نے ہسپتال لے گیا۔ جب ان کی طبیعت سنبھلی تو انہوں نے رونا شروع کیا۔ میرے اکسانے پر انہوں نے بتایا کہ وہ تمہیں جوئے میں ہار چکے ہیں اور دونوں لڑکوں نے تمہیں کوٹھے پر بیچ دیا ہے۔ مجھے افسوس بہت ہوا، ثنا میں تم سے بچپن سے محبت کرتا تھا اور تمہیں اپنانا چاہتا تھا، لیکن اماں نہیں مان رہی تھی۔ اماں کہتی تھی کہ ثنا کا باپ جواری ہے، لوگ کیا کہیں گے، تم کسی اور لڑکی کو پسند کرو۔ لیکن میں نے اماں سے صاف صاف کہہ دیا تھا کہ اگر میری شادی ثنا سے نہیں ہو سکتی تو پھر کسی سے نہیں ہوگی۔ بہرحال خالو کے بتانے پر میں فوراً کوٹھے پر پہنچ گیا۔ جیدہ میرا جانے والا نکلا تھا اور وہاں نوکری کرتا تھا۔ میں نے جیدے کو تمہاری تصویر دکھائی اور اس سے مدد کی درخواست کی تو اس نے وعدہ کر لیا۔ یاش پرست لوگ جب تمہارے ساتھ رات گزارنے کی خاطر کوٹھے پر جاتے تو جیدہ انہیں کہتا تھا، تم اس لڑکی کے ساتھ رات مت گزارو، اس لڑکی کو ایڈس ہے اور یہ زندگی کے دن گزار رہی ہے، اگر تمہیں ایڈس ہو گئی تو تم بھی مر جاؤ گے، اسی لیے تمہارے ساتھ کوئی بھی رات گزارنے کو راضی نہ ہوتا تھا۔ ہم موقع کی تلاش میں تھے، تمہیں کوٹھے سے نکالنا بہت مشکل تھا، لیکن میں نے ہمت نہیں ہاری۔ آج ہمیں موقع مل گیا تھا تو اس نے مجھے فون کیا۔ جیدے نے نائکا کے چائے میں نشے کی دعا ملا دی تھی، اب وہ صبح سے پہلے ہوش میں نہیں آئے گی۔ گارڈ کا مسئلہ تھا تو ایک گارڈ اتفاق سے واش روم گیا ہوا تھا، دوسرے کو جیدو نے باتوں پر لگا دیا تھا۔ اب تمہارے بھاگنے کا الزام جیدے پر نہیں آئے گا، میں تمہیں صبح گھر لے جاؤں گا اور ہم دونوں سادگی سے شادی کریں گے۔ کیا تم مجھ سے شادی کرنا چاہوں گی؟ علی کی باتیں سن کر میرے اندر سکون کی لہر دوڑ گئی۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا تھا، ساری بات میری سمجھ میں آ گئی تھی۔ میری عزت اگر محفوظ رہی تو علی اور جیدے کی وجہ سے، اس کا صلہ تو میں جیدے کو نہیں دے سکتی تھی، لیکن اس کا اجر اللہ پاک اسے ضرور دے گا۔ صبح ہوتے ہی میں علی کے ساتھ خالہ کے گھر پہنچ گئی اور علی نے سب کچھ اپنی امی کو بتایا۔ میری خالہ بھی ہماری شادی کرنے پر راضی ہو گئی اور اسی شام ہی ہمارا سادگی سے نکاح ہو گیا۔ ہمارے نکاح میں میرے باپ نے بھی شرکت کی۔ وہ بہت شرمندہ تھا اور بار بار مجھ سے معافیاں مانگ رہا تھا۔ آخر میں نے ابا کو معاف کر دیا اور علی کے ساتھ زندگی گزارنے لگی۔ اگر آپ کو کہانی پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کا نوٹیفیکیشن بنا مت بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں کل ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔